अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अल्लाह ने इस कायनात की तख्लीक को ऐसे मुज़य्यन अंदाज से तरतीब दिया है कि इसके किसी भी रंग को देखें तो दाद दिए बगैर नहीं रहा जा सकता। और इस पूरी कायनात को चार गुंजों में ऐसे परोया है कि एक है जमादात, एक है नबातात, एक है हैवानात और एक है इंसानात। इन चार गुंचों में ये सारा निज़ाम उसने कैद भी कर दिया है और ऐसे तरतीब दिया है कि हर मखलूक को उसका पूरा पूरा हक भी मिल रहा है। अब ये जो तरतीब है, ये जितने भी सिलसिले हैं, इनमें जमादात में पत्थर है, मिट्टी है, जितनी भी मुकम्मल बेजान चीज़ें हैं वो आती हैं। नबातात में घास से लेके बड़े बड़े तनावर पौधे और बहुत से जंगलात सरसब्ज जो भी सब्जा नजर आता है वो सब नबातात में आता है। इसके बाद है हैवानात। हैवानात में चींटी से लेके समंदरी जानवर भी हैं, जंगली भी हैं, परिंदे भी हैं, सारे हैवान उसमें आ जाते हैं। जितने भी जानवर हैं वो हैवानात में आते हैं। और उसके बाद इंसानात। इंसानों में हम सब इंसान हैं। अच्छा, सबसे नीचे वाला जो दर्जा है वो है जमादात, उससे ऊपर है नबातात, उससे ऊपर है हैवानात और उससे ऊपर है इंसानात। और फिर एक और एंगल से इसको देखेंगे तो ये जितनी भी तरतीबें लगी हैं एक दूसरे के ऊपर, तो सबसे जो नीचे वाला है ना, उसने कुर्बानी दी है अपनी, अपने से ऊपर वाले को बचाने के लिए, उसको जिंदगी देने के लिए। सबसे पहले जमादात ने कुर्बानी दी है, मतलब इसका किसान ने सीना चीरा है हल चला के, और इसने मौसमी तगय्युरात को बर्दाश्त किया है, तो इसने फसल उगाई है। ठीक है, मतलब नबातात को जिंदगी मिली है जमादात की कुर्बानी से। और अब नबातात को ले लें तो वो हैवानात को उसने जिंदगी दी है खुद को कुर्बान करके। मतलब चारा कटता है, उसको हैवानात खाते हैं तो जिंदा रहते हैं। और इसी तरह हैवानात ने कुर्बानी दी है इंसानात की बका के लिए, उनको जिंदगी देने के लिए। तो इंसान जैसे जानवरों से दूध हासिल करता है, उसकी खाल से लिबास बनाता है, उसका गोश्त खाता है, तो ये सब कुछ कुर्बानियां दे के नीचे वाली ने ऊपर वाली को जिंदगी दी है। अब जब इंसान की मंजिल पे हम पहुंच जाते हैं तो फिर इंसान ने कुर्बानी दी है, तो उसने किसको बचाया है? अपनी असल को। और उसकी असल क्या है वो हम मजीद आगे मौज़ूआत में डिस्कस करेंगे। तो उसने उसको बका दी है, अपनी असल को बका दी है। या यूं कह लें कि जैसे अल्लाह का दीन है, इमाम हुसैन ने कुर्बानी देकर उसको बचाया, उसको बका दी। अच्छा, एक और एंगल से देखें इसी तरतीब को, तो ऐसा है कि जो नीचे वाली मखलूक है ना, सबसे पहले जमादात आती है, उसने तरक्की की है नबातात बनने की। नबातात ने कोशिश की है तरक्की करने की कि मैं हैवानात बनूं, और हैवानात ने कोशिश की है तरक्की करने की कि मैं इंसानात बनूं। अब जमादात में एक पत्थर है मरजान, उसको आप देख लें तो उसका ढांचा, डिजाइन, शक्ल ऐसी है कि जैसे एक पौधा होता है, लेकिन है पत्थर, देखने में पौधा है, नबातात है। मतलब उसने नबातात बनने की कोशिश की, मुकम्मल नहीं बन सका, लेकिन उस जैसी मुशाबहत इख्तियार कर ली। अब इसी तरह जो नबातात हैं, इन्होंने कोशिश की है हैवानात बनने की। अब उसमें देख लें कि ये जो खजूर का पौधा होता है,
تو جہاں پہ اس کے پتے لگے ہوتے ہیں یا کھجوریں لگتی ہیں، اس کے نیچے تھوڑا سا دیکھیں تو اس کا گلا بنتا ہے وہ جگہ۔ اگر آپ کو اس کو وہاں سے کاٹ دیں تو پھر وہ نہیں اگے گا، وہ مر جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ جیسے جانور کو ذبح کر دیں گردن سے تو وہ مر جاتا ہے، مطلب ختم ہو جاتا ہے، اس کی جان نکل جاتی ہے۔ اسی طرح اس کھجور کو دیکھ کے آپ اندازہ لگا لیں کہ نباتات نے حیوانات بننے کی کوشش کی ہے کہ میں ترقی کر کے بن جاؤں، لیکن بن نہیں سکا، لیکن کچھ نہ کچھ مشابہت اختیار کر لی۔ اب آ جائیں حیوانات پہ، تو حیوانات نے انسان بننے کی کوشش کی ہے۔ اب آپ ریچھ بندروں کو دیکھ لیں تو ان کی چال ڈھال، ان کے طور طریقے کافی ایسے ہوتے ہیں جیسے انسان کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ طوطے کو دیکھ لیں کہ وہ انسانوں کی طرح بولتا بھی ہے، اور بھی بہت ساری ایسی مثالیں ہیں۔ تو یہ جو حیوانات ہیں، انہوں نے ترقی کرنے کی کوشش کی ہے اپنے سے اوپر والی مخلوق جیسی ہونے کی، کہ ہم انسان بن جائیں، ہم انسانات میں شمار ہو جائیں۔ تو وہ انسان تو نہیں بن سکے، لیکن کچھ نہ کچھ وہ والا رنگ ان میں آیا ہے، مشابہت اختیار کی ہے۔ تو اب ہم پہنچ گئے مقام انسان پہ، انسانات پہ۔ تو انسان جب ترقی کرتا ہے تو اس کی کیا سوچ ہے؟ انسان کا جو یہ وجود ہے، جسد خاکی جسم، اس کے دو حکمران ہیں، ایک ہے روح، ایک ہے نفس۔ اچھا، جو انسان نفس کو فالو کرتا ہے تو وہ دنیاوی ترقی کرتا ہے، اس نے وہ انجینئر بنا ہے، ڈاکٹر بنا ہے، بہت ساری ایجادات کی ہیں، بہت ساری دریافتات کی ہیں۔ تو مطلب وہ ان ایجادات کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو ایسا لگے گا کہ جیسے کوئی معجزہ ہے، کرامت ہے، کرشمہ ہے۔ جیسے آپ دیکھیں کہ پاکستان سے بیٹھ کے امریکہ میں ویڈیو کال پہ بات ہو رہی ہے، تو یہ کیسے ہو سکتی ہے معجزے کے بغیر؟ تو معجزہ نما ہے۔ ٹھیک ہے، مطلب انسان کی سوچ میں یہ ہے کہ وہ اللہ تک پہنچے۔ اب وہ اللہ تو نہیں بن سکتا، لیکن وہ مشابہت اس میں آ جائے گی، اللہ والے کام وہ کرتا ہے۔ تو دنیاوی ترقی جتنی بھی ہے وہ نفس کا جو فالوور انسان ہے وہ کرتا ہے، اور جو روح کا فالوور ہے تو وہ ترقی کر کے کوئی غوث، کوئی قطب، کوئی ابدال، کوئی ولی، کوئی کلندر، وہ بن جاتے ہیں، کوئی دانشور بن جاتے ہیں، کوئی وکیل بن جاتے ہیں۔ تو وہ شعوری ترقی کرتے ہیں اور وہ حضوری تک پہنچتے ہیں، حضوری سے آگے بھی جاتے ہیں، اور ان کو قرب اللہ حاصل ہوتا ہے، اور وہ باقاعدہ طور پہ معجزات، کرشمات دکھاتے ہیں، کرامات دکھاتے ہیں، اور دیکھنے والوں کو پتہ چلتا ہے کہ ان میں اللہ بستا ہے۔ اور کئیوں کو تو ایسے لگتا ہے کہ اللہ ان میں ایسے ہے کہ جیسے بظاہر تو یہ نظر آ رہے ہیں، شاید حقیقت میں ہے ہی اللہ، اور وہ ہماری شاہ رگ سے نزدیک ہے، ہمارے دل میں بستا ہے، تو وہ اپنا ثبوت تو دے گا نا اپنے ہونے کا۔ تو جو بھی اس کے جتنا زیادہ قریب ہوگا، اس کے اندر وہ اتنا نزول کرے گا اور اس سے ظہور کرے گا تاکہ لوگ اس کو پہچانیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ تخلیق کائنات کی جو مزین ترتیب ہے اس کی کچھ سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو مزید اور بھی ایسی چیزیں لے کے آؤں گا جس سے آپ کو اور زیادہ معلومات فراہم کر سکوں۔ تو زیادہ سے زیادہ ایسی گفتگو جو حقیقت پہ مبنی ہو، یہ سننے کے لیے حقیقت کی اینک سے دیکھتے رہیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔